बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और ये है वॉइस ऑफ फ्री पाकिस्तान, आज़ाद पाकिस्तान की आवाज़ आपके लिए, पाकिस्तान में बाहर सुनने वाले और देखने वालों के लिए। नाज़रीन, आपके कमेंट्स, आपकी क्रिटिसिज्म, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया। ख़ास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया, जिनकी सपोर्ट के बगैर मैं ये जिहाद नहीं जारी रख सकता था। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। ऐ मेरे रब, मेरा सीना कुशादा कर दे, मेरे काम को आसान बना दे, मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सके। नाज़रीन, आज बहुत गौर से प्लीज़ आप मेरा व्लॉग सुनिएगा। मैंने इसमें आजकल के जो मंज़रनामे हैं उसके रेफ़रेंस से बहुत इम्पोर्टेंट बातें करनी है कि जो हमारे दिमाग में शक व शुबा, जो कन्फ्यूजन डाली जा रही है, वो बिल्कुल क्लियर हो जाए। मैं सबसे पहले जो बहुत 2 बड़े वाक़यात हुए हैं, आपको पता है, जिसके अंदर एक तो है कि इमरान खान साहब की और शाह महमूद कुरैशी साहब की जो है बेल हो गई है साइफर में सुप्रीम कोर्ट के, उसके मुतालिक है। दूसरा ऑब्वियसली जो सबसे बड़ा है वो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो बल्ले का सिंबल जो है पार्टी से ले लिया गया है। और आखिर में मैं को रियासत के मुतालिक बात करना चाहता हूँ कि ये जो हमारी आसिम ने इस फ़ौज को इस्तेमाल किया है और हमारे आर्मी चीफ ने इस फ़ौज को इस्तेमाल किया है, उसका ताल्लुक हमारी रियासत से क्या है, हमारी अवाम से क्या है, हमारे मुल्क से उसका ताल्लुक है। ये बहुत 3 अहम मैं पहलू डिस्कस करूँगा, इसको प्लीज़ गौर से सुनिएगा। सबसे पहले एक छोटा-सा एक मैं क्लैरिफ़िकेशन दे दूँ कि कुछ चंद लोग मेरे से बहुत पूछते हैं कि आपके प्रोग्राम में वो नहीं आते, अब ये नहीं आते, वो नहीं आते। पहले तो ये बता दूँ कि आदिल राजा आसिम आदिल राजा जो है मेरे प्रोग्राम में रेगुलरली आते हैं, हर हफ्ते आते हैं, बहुत दिलेर हैं। उनका बेचारे का यूट्यूब चैनल बंद हो चुका है, आपको पता है, लेकिन उनके अपने वेबसाइट से वो आते हैं soldierspeaks.org। आप वहाँ जाइएगा, आपको उनके हर प्रोग्राम मिल जाएँगे और मेरे साथ भी वो हफ्ते में 3-4 दफ़ा मैं उनके साथ जो मेरी बात होती है वो मैं पेश करता हूँ आपकी खिदमत में। तो ये बार-बार आप लोग जो सवाल पूछते हैं, या तो आप मेरा व्लॉग सुनते नहीं हैं, या आप अगर सुनते हैं तो आगे उसको फ़ास्ट फॉरवर्ड करते हैं कि आपको ये चीज़ नहीं पता चलती। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी मर्ज़ी की वजह से आने का फ़ैसला कर दिया। मेरा चैनल सबके लिए ओपन है, चाहे वो पाकिस्तान में लोग हों या वो चाहे पाकिस्तान के बाहर हों, कनाडा में हों, अमेरिका में हों, अ, इंग्लैंड में हों, कहीं भी हों, उनके लिए है। माँ सिवाय एक साहब के लिए, उनके लिए मेरा चैनल अवेलेबल नहीं है, वो हैं इसरार कसाना साहब। इसरार कसाना साहब के साथ काफ़ी महीने मैंने और आपने देखा कि हम हफ़्ते में 2, 3, 4 दफ़ा प्रोग्राम किया करते थे, लेकिन एक दिन वो बिल्कुल गायब हो गए। मैंने जितनी दफ़ा उनसे पूछा, जवाब नहीं देते थे, फ़ोन करता था, उठाते नहीं थे, मैसेज देता, नहीं उठाते थे और आखिर में एक बहुत ही अजीब किस्म का पैगाम बस ये वो करके उन्होंने नहीं बताया कि वो मेरे साथ प्रोग्राम में नहीं आना चाहते। अगर वो मुझे बता देते, और मैंने उनको खुद भी कहा, मैंने कहा कि कसाना साहब, अगर आपकी फैमिली पे कोई प्रेशर है, आपके कुछ सिक्योरिटी खदशात हैं, आप मुझे कम से कम बताएँ तो मैं समझ तो सकूँ। कुछ नहीं किया और बिल्कुल एक चूहे की तरह वो भाग गए और मेरी नज़र में वो कावर्ड भी हैं और एक मुनाफ़िक भी हैं, चाहे वो जितनी मर्ज़ी कुरान की आयतें कोट करें, इकबाल और लोगों की शायरी कोट करें, मेरी नज़र में वो बहुत बड़े एक मुनाफ़िक हैं और मैं खुल के कहता हूँ, मैंने कभी ये और मैं उनको बहुत अच्छा आदमी समझता था, बल्कि हम बातों में जब बातें किया करते थे, मैं उनसे कहता था, "कसाना साहब, कभी मुझे छोड़ के तो नहीं जाएँगे?" "ओह! नहीं, नहीं मेहदी साहब, हम जैसे उस मिट्टी के बने हुए नहीं हैं जिस।" भाई, आपको मजबूरी है, आप बता दें कि मुझे मजबूरी है, और मैं कहूँगा सर आँखों पे। मुझे बहुत लोगों ने कहा, जिनके अभी मैं कुछ नाम लूँगा, कि उनकी मजबूरियाँ हैं, वो नहीं आए। मैंने कहा, जी बिल्कुल, आपकी सिक्योरिटी, आपकी सेफ्टी, आपकी फैमिली की सिक्योरिटी, सेफ्टी मेरे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, मेरा प्रोग्राम नहीं। लेकिन कम से कम इतनी अखलाकी जुर्रत होनी चाहिए कि आप करें, जो कि साद साहब ने नहीं दिखाई। तो वो उनके लिए मैं प्रोग्राम मेरा बिल्कुल अवेलेबल है, बाकी सबके लिए अवेलेबल है। मैंने हर एक को कहा हुआ है, मैंने शाहीन शबाई साहब को भी कह दिया, मैंने वक़ास अहमद को भी कह दिया, मैंने हफ़ीज़ खान साहब को भी कह दिया। मैंने कहा, मेरा प्रोग्राम 24 घंटे आप लोगों के लिए फ्री है, जब आप आना चाहें, आप मुझे बताएँ किस दिन आना चाहते हैं, किस वक़्त आना चाहते हैं, मैं आपको लेके आऊँगा। ये नहीं है कि मैं आप लोगों के पीछे भागता फिरूँ, कभी आप हाँ कहें, कभी आप ना कहें, आज तो है, आज नहीं है, कल हो जाए, परसों हो जाए, ये वो। तो मैंने कहा, इस झंझट से मैं ख़त्म करूँ, उनके ऊपर ओपन ऑफ़र है, अगर वो आना चाहते हैं, आएँ। इंशाअल्लाह ताला अगर आप उनको देखेंगे तो ये फ़ैसला उनकी अपनी मर्ज़ी का। ये एक मैं दूसरी बात करना चाहता हूँ। तीसरी बात मैं ये करना चाहता हूँ कि
جو پاکستان میں لوگ ہیں ان کی مجبوریاں میں بالکل سمجھتا ہوں، خاص طور پہ اور انہوں نے مجھ سے ظاہر بھی کر دیا۔ یہ نہیں ہے کہ وہ بھی غائب ہو گئے کسانے کی طرح، ایک چوہے کی طرح بھاگ گئے۔ انہوں نے مجھے کھل کے کہہ دیا کہ مئی صاحب ہم نہیں آ سکتے، ہمارے پہ بہت پریشر ہے، یا اگر کوئی نوکری کرتا تھا اس کو ادارے سے اس کے اوپر پریشر تھا، اگر وہ ذاتی طور پر تھے۔ اور میں بڑے بڑے زبردست لوگ ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا ڈاکٹر ثانیہ نشتر کو دیکھا، شندانہ گلزار کو آپ نے دیکھا، آپ نے اکانومسٹ بڑے بڑے چوٹی کے اکانومسٹ ہیں، جاوید حسن کو آپ نے سنا میرے ساتھ، ڈاکٹر زبیر احمد کو سنا، آپ نے علی خضر کو سنا بزنس ریکارڈر والے، جو مزمل اسلم جو پی ٹی آئی کے اکانومی پہ اسپوکس پرسن، یہ چار پانچ لوگ جو تھے جو معیشت پہ بات کرتے تھے، وہ بالکل ایک صاف اچھی غیر سیاسی گفتگو ہوتی تھی جس میں پتہ چلتا تھا کہ پاکستان کی معیشت کیسے ٹھیک ہوگی۔ ان کے اوپر بھی اتنی مجبوریاں ہیں اور میں ان کو جانتا ہوں، اور یہ مقبول جان صاحب میرے بہت بڑے میرے بڑے بھائی ہیں، میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں، اور میں مجبوریاں ان سب لوگوں کی سمجھتا ہوں کیا۔ کچھ لائرز بھی آیا کرتے تھے بڑے بڑے چوٹی کے، فیصل صدیقی صاحب کو آپ نے شاید 2 دفعہ سنا ہوگا، وہ بھی بیچارے انہوں نے معذرت کر دی۔ میں سمجھتا ہوں لائر بھی ہے فائز عیسیٰ، چیف جسٹس ہے، انہوں نے ان کے سامنے بھی حاضری دینی ہے۔ وہ محمد پنسوٹا تھا، میرے گیلین دوست ہے، چودھری تنویر ان کا بیٹا، بڑی تعریفیں کر کے گئے قاضی فائز عیسیٰ کی کہ مہدی صاحب آپ دیکھیں گے بڑا زبردست نکلے گا۔ اور میں نے بھی کہا چلے دیکھتے ہیں فائز عیسیٰ کیا نکلتا ہے۔ انہوں نے بھی معذرت کر لی، میں سمجھتا ہوں یہ ان کی مجبوریاں میں سمجھتا ہوں، تو کوئی میری طرف سے ان کے لیے کوئی دل میں کوئی ایسی بات نہیں۔ حالانکہ میں نے 2 بڑے چوٹی کے لائرز کو اپروچ کیا، لطیف کھوسا صاحب کو، اور انہوں نے حامی بھری کہ وہ آئیں گے پروگرام میں۔ اس کے بعد جب میں نے رابطہ کرنے کی کافی دفعہ کوشش کی، وہ انہوں نے نہ میرا فون اٹھایا۔ رابعہ باجوہ سے بھی بات ہوئی، رابعہ باجوہ نے کہا میں آؤں گی، 2 3 دفعہ ہم نے کوشش کی، نہیں ہو سکا۔ اب میں رابطہ کر رہا ہوں تو وہ اپنا نہیں آتی، اور میں ان کی بھی مجبوریاں سمجھتا ہوں۔ تو یہ میں ایک چھوٹی سی بات کلیریفائی کرنا چاہتا تھا، اور آگے چلتے ہیں۔ اصل بات جی اب ہے عمران صاحب کی، اور جو شاہ محمود قریشی کی بیل ہے۔ میں پلیز آپ اس فیصلے سے نہ زیادہ اپنے آپ کو امپریس نہ ہوں اور خوش نہ ہوں، اور کوئی آپ شادیانے اور بینڈ باجے مت بنائیں۔ یہ جو 3 ممبر بینچ تھا نا، اس کے پاس اور کوئی تھا ہی نہیں راستہ علاوہ کہ ان کو بیل دیں، اس لیے کہ جس طرح آپ نے کیس کی اگر پروسیڈنگز آپ نے دیکھی ہیں، پڑھی ہیں، میرے پاس پوری ہیں، تو پتہ چل گیا تھا کہ یہ کیس نہیں، اگر وہ دیتے تو یہ جتنے اس وقت ذلیل کمینے پلیت ہوئے ہوئے ہیں، یہ اس سے 2 گنا 3 گنا 6 گنا زیادہ ہوتے ہیں۔ یہ 3 آدمی طارق جو ہے سردار طارق، اطہر من اللہ، منصور علی شاہ، ان کو آپ جو ہے نا ان کی اس وقت کی جو کاوشوں پہ یہ نہ کہیں جاؤ بڑا اطہر من اللہ نے دیکھو کیسے سائفر کے چیڑ پاڑ کر دی، فلانا کر دی۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے عمر عطا بندیال کے دور چیف جسٹس میں سیبوٹاج کیا پورے سپریم کورٹ کو۔ جان بوجھ کر انہوں نے بینچوں میں بیٹھ کے انہوں نے بڑے تخریب کاری کر کے فیصلے دیے، بینچوں کو توڑوایا، بینچوں کے اندر انہوں نے کنٹروورسی کریٹ کروائی، اور انہوں نے اتنا نقصان پہنچایا اس وقت۔ اور چونکہ عمر عطا بندیال خود بھی ایک کمزور آدمی تھا، وہ بھی ان کے چکروں میں شکنجوں میں پھنس گیا۔ تو یہ کوئی بڑے دلیر نہیں ہے، یہ بہت بکے ہوئے لوگ ہیں سارے کے سارے۔ سردار طارق بڑا کرپٹ آدمی ہے، کسی بھی لائر سے پوچھ لیں کتنے پیسے وہ کھاتا ہے، ٹاؤٹ ہے، بالکل کمپرومائزڈ آدمی ہے، لکھنا نہیں آتا اس کو 3 الفاظ اپنی ججمنٹ کے، اور آپ نے اس کی جو بحث بھی سن لی ہوگی وہ بھی آپ کو نظر ہے۔ اطہر من اللہ، منصور علی شاہ اچھے عقل کے مالک ہیں، منصور علی شاہ بڑا اپنے آپ کو کانسٹیٹیوشنسٹ کہتا ہے، فلانا کہتا ہے، لیکن یہ بکے ہوئے ہیں۔ یا تو یہ کمپرومائز، اطہر من اللہ کا تو مجھے پتا ہے کمپرومائز ہے، آئی ایس آئی کا ٹاؤٹ ہے۔ یہ سامنے نورا کشتی آپ کو دکھا رہے ہیں، جس طرح آپ نے پی ٹی آئی کے ورکر کنونشن میں دیکھی ہے، اسی طرح منصور علی شاہ ہے۔ یہ لوگ جو ہے بالکل اعتبار کے قابل نہیں ہے، آپ ان کی باتوں میں بالکل مت آئیے گا۔ یہ انہوں نے اس ملک کو جتنا ان لوگوں نے نقصان پہنچایا ہے عدلیہ کے اعلیٰ رینکس میں بیٹھ کر، شاید ہی کسی نے اتنا زیادہ نقصان پہنچایا ہو، ماں سوائے ہمارے افواج پاکستان کے آرمی چیف سے جنہوں نے اپنی ماں کو بیچا۔ یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ بیل دینے سے عمران خان کے کیس پہ کوئی مٹیریل امپیکٹ نہیں ہوگا۔ 2 3 کیسز میں وہ اریسٹ ہوئے ہوئے ہیں، نیب کا کیس ہے، 30 دن گزرنے کے بعد بیل دائر کر سکتے ہیں۔ عاصم کا اگر پلان جو ہے جو اس کا ہے، اس میں تو آپ عمران خان کو کسی قسم کی چھوٹ نہیں دے سکتے۔
یہ بھی نہیں آپ دیکھیں گے کہ اگر الیکشن میں ان کے نامینیشن ایکسیپٹ بھی ہو گیا اور وہ جیت بھی گئے کسی معجزے کے تحت، تو آپ عمران خان کو اسمبلی میں نہیں دیکھیں، عمران خان کی شکل نہیں دیکھیں گے اگر عاصم کا پلان ہو، ماں سوائے اگر لوگوں نے اس کو نظام کو اکھاڑ کے پھینکا، عاصم منیر کو نکالا، تو پھر شاید عمران خان کے دیکھیں جی، میں سپریم کورٹ کی بات اس لیے عمران اور سعد قریشی کی بیل کے ساتھ کرتا ہوں، اس لیے کہ اگر یہ سپریم کورٹ کو واقعی پتہ ہوتا کہ جی پاکستان کے اندر کیا حالات ہیں، کس طریقے سے عمران کو قید کیا جا رہا ہے، ان کے اوپر اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوا ہے، ہزاروں 30,000 سے زیادہ، یہ میں بار بار نمبر 30,000 کا کوٹ کرتا ہوں، لوگ 10 سے 15 کرتے ہیں، 30,000 کا نمبر ہے، میرے پاس بڑے باوسوق نام تو نہیں ہے کہ جی 30,000 کے قریب قریب لوگ ہیں جس میں ہماری خواتین ہیں، وہ قید میں ہیں، وائلیشن آف ہیومن رائٹس ہیں، دن دہاڑے لوگوں ابھی نامینیشن پیپر دیال کو ان کے ہاتھوں سے چھینا، وہ میجر ظفر اللہ چٹھا جو ہے اس کا وہ ایک روف کلیار ہے اس کا اسپیشل برانچ کا، اس نے چھین لیے، وہ جا کے کہیں اور چھپ کے بیٹھ کے کسی ایک کیفے میں اپنے نامینیشن پیپر پھر سے فائل کر رہے، وہاں سے آ کے ان کو اریسٹ کر کے چلے گئے۔ ارشد شریف کا قتل اتنا بڑا سانیہ، عمران ریاض خان کا اغوا ہونا، شیخ رشید کا اغوا ہونا، صداقت عباسی کا اغوا ہونا، اعظم خان کا اغوا ہونا، یہ سارے سامنے ہوئے ہیں سپریم کورٹ کے، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات تو نہیں۔ اور بھائی کسی سے پوچھے یہ 50 50 60 60 دن یہ لوگ رہے کہاں ہیں، کون ان کو لے کے گیا، یہ کیسے واپس آ گئے، یہ تو کچھ نہیں۔ ہماری ختیجہ شاہ، ہماری صنم جاوید، ہماری طیبہ راجہ، ہماری عائشہ حمزہ، ان کے ساتھ جتنی پتہ نہیں سینکڑوں اور کتنی خواتین ہیں جن کے ساتھ اتنی بربریت ایک اٹھا کے کوئٹہ پھینکا، یہ ان کو نظر نہیں آ رہا کہ کتنا پامال ہو رہا ہے پاکستان کے اندر ہر ایک عام شہری کے ساتھ جو ہو رہا ہے۔ اور آپ نے یہ بلوچ عورتوں اور بچوں کے ساتھ دیکھا، میں حیران ہوں کہ ان کو اس طریقے سے ٹریٹ کیا گیا ہے، اس طریقے سے ٹریٹ کیا گیا ہے جیسے کہ وہ لوگ شاید کوئی انلیگل امیگرنٹس آ گئے ہیں، کسی کشتی میں بیٹھ کے ان کو بند کر کے بسوں میں بٹھا کے بالوں سے کھینچ کے چیختے ہوئے بچوں کو اٹھا کے بوریوں کی طرح پھینکا انہوں نے بسوں میں جا کے۔ اور جی علوی اور کاکڑ کہتے ہیں یہ کیسے کر دیا پنجاب پولیس، یہ اسلام آباد کی پولیس نے۔ تم لوگ اندھے گنگے بہرے ہو، میں سپریم کورٹ سے پوچھتا ہوں، میں اسلام آباد ہائی کورٹ، اسلام آباد عامر فاروق کہتے ہیں اور تم نے یہ کیسے کیا؟ اور تم آئی جی پولیس کو پکڑ کے ہتکڑیاں مار کے 2 لتر مارو اس کے پیچھے اس کو الٹا لٹکاؤ، تو کیسے یہ ان کا باپ بھی کر سکتا ہے؟ یہ کون کروا رہا ہے؟ یہ صرف عاصم منیر کروا رہا ہے، وہ احکامات دیتا ہے جس کے تحت یہ سپریم کورٹ بھی بکی ہوئی ہے اور پورا ہمارا معاشرہ بھی بکا ہے۔ یہ ہوتا ہے جناب جب ایک آدمی، ایک فرد واحد جس کے پاس بے پناہ طاقت ہے، جو پاکستان میں افواج پاکستان پہ ہے، اس کے اوپر وہ قبضہ کرتا ہے، اور یہ آدمی تو غیر قانونی اور غیر آئینی ہے، عاصم منیر۔ اور اس کی جو 7 سے 7.5 لاکھ بندوقیں ہیں، آرٹلری شیل ہیں، ٹینک ہیں، ہیلی کاپٹر گن شپس ہیں، اس کے تمام ریسورسز ہیں، اس کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو آپ کی بندوقیں نکال کے اپنے نہتے شہریوں کے خلاف آپ کرتے، تو ان کا کون؟ یہ ہم کوئی ہندوستان کی فوج تو نہیں ہے ہماری عوام کہ ہم ان کے خلاف لڑیں گے۔ یہ تو اتنے زیادہ طاقتور ہیں کہ ان کی طاقت کے سامنے سوائے عوام کی انقلابی طاقت جس طرح ایران نے دکھائی، جیسے اور ملکوں نے دکھائی، وہی ان سے ہمارا چھڑا سکتی ہے جان، اور کوئی ان سے ہماری جان نہیں۔ دیکھیں وائلنس جو ہے نا، بربریت جو ہے، بدماشی جو ہے، اس کو جیتنا نہیں چاہیے، اور اس کو یہ کسی حالت میں ہم نے اجازت نہیں دینی۔ یہ عاصم منیر، یہ باجوہ، یہ ندیم انجم، ان سب کو ہم نے سزا دینی ہے۔ میں اس پہ ذرا تھوڑی ڈیٹیل میں آخری حصے میں بات کروں گا، لیکن سب سے زیادہ جو اس وقت ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ وہ ادارہ، اس کو وہ کام کرنا چاہیے جو اس کا آئینی حد ہے۔ وہ کیا ہے کہ آپ نے ہمیں ملیٹریلی، فوجی طریقے سے اس ملک کا دفاع کرنا ہے، اور آپ نے اس ملک کو سیاست میں، اس ملک کی سیاست پر قبضہ نہیں کرنا، اس ملک پر قبضہ نہیں کرنا۔ یہ ہے جی میرا عمران اور شاہ محمود قریشی کی بیل کے اوپر بات۔ آپ اس کے اوپر بالکل خوش نہ ہو، یہ صرف تھوڑی سی جو لوگوں کی بھڑاس ہے، گیس ہے، اس کو نکالنے کے لیے انہوں نے کیا ہے۔ ان کو پتہ ہے اس سے کوئی فرق تو پڑے گا نہیں، آگے وہ اندر بند ہوا ہے، اور یہ اپنے آپ کو اور آپ لوگوں کو اور مجھے، ہم سب کو جو ہے نا، ہماری آنکھوں میں یہ
मिट्टी फेंक के झोल कर। अब आ जाए जी दूसरी बात। दूसरी बात है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से जो क्रिकेट बैट का सिंबल है बल्लक का वो ले लिया गया है। फिर साथ साथ नॉमिनेशन पेपर्स को फाइल करने की 2 दिन की तौसीक भी कर दी गई है। ये भी देखना है कि किन को इजाजत दी जाती है नॉमिनेशन पेपर्स फाइल करने की जो पीटीआई की तरफ से आती है और किन को नहीं दी जाती। और आखिर में आसिम क्या चाह रहा है इस इलेक्शन से, इसलिए कि जो उसको हुक्म दिया गया है अमेरिका में वो ये है कि तुम जो है इलेक्शन तुमने करवाना नागुज़ीर है। अब वो इलेक्शन पर जाने के लिए तैयार हो। उसका बहुत बड़ा सबूत हमारे पास वो है कि जो सरवाज मुफ्ती ने इस्तीफा दिया और कहा कि जी मैं इलेक्शन लड़ूंगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब बल्ले का निशान ले लिया गया है, तो आया ये जो उम्मीदवार हैं पीटीआई के, ये पीटीआई के तरफ से अपने नॉमिनेशन पेपर कागज़ात नामज़दगी फ़ाइल कर रहे हैं या ये आज़ाद उम्मीदवार के तहत फ़ाइल कर रहे हैं? हो सकता है कि इस वक़्त जो है वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर फ़ाइल कर रहे हैं, इसलिए कि ये जो फ़ैसला है बल्ले का लेने का, इससे 2 चीज़ें हमें पता चली हैं। पार्टी के मौजूदा इलेक्शन जो हुए थे 8 दिसंबर वाले वो भी कलअदम है और उसके जो पहले वाले जो इलेक्शन थे वो भी कलअदम है। तो उन्होंने पहले वाले इलेक्शन में इमरान खान को नाअहल कह दिया कि जी वो तो पार्टी चेयरमैन नहीं, ये गलत थे। नए इलेक्शन अब उन्होंने जब करवाए तो उन्होंने नए इलेक्शन को भी कलअदम कर दिया। तो इसका मतलब है गौहर अली खान भी अभी चेयरमैन नहीं है और उनके जितने ओहदेदार हैं वो भी चेयरमैन नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने जो ये फैसला दिया है, उन्होंने पीटीआई की अपने आइन के आर्टिकल 9 के तहत कहा कि आपका आर्टिकल 9 कहता है कि आपने इस तरह अपनी इलेक्शन कमीशन बनानी है पार्टी की, इस तरह आपने चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाना है, इस तरह आपका सेक्रेटरी जनरल की तैनाती होगी और उसको लेके उन्होंने कहा कि जी उसके तहत ना आपका चीफ इलेक्शन कमिश्नर बना है, ना आपका फेडरल इलेक्शन कमीशन मौजूद है, आपका जो सेक्रेटरी जनरल है वो भी गैर कानूनी है और आपके आइन के मुताबिक गलत तरीके पे तयन हो सका है। इमरान खान उसको ऐसे अपॉइंट नहीं कर सकते थे, फलाना फलाना फलाना, तो आपसे हम बल्ला ले रहे हैं। इसका मतलब ये है कि ना पार्टी है, रियली स्पीकिंग टेक्निकली ना पार्टी है, ना पार्टी का कोई लीडर है और पार्टी का कोई बल्ला भी नहीं। अब जब आप स्क्रूटनी पे आएँगे, जब उनकी जाँच पड़ताल होगी आपके कागज़ात की, तो जो लोग कहेंगे हम पीटीआई के, वो कहेंगे पीटीआई तुम्हें नॉमिनेट किसने किया? तुम्हारा तो पार्टी लीडर ही कोई नहीं है, तुम्हें तो कोई नॉमिनेट ही नहीं कर सकता, तुम्हारा तो कोई चेयरमैन ही नहीं है। और तो वो बात उधर उधर रिजेक्ट हो गई। फिर जो लोग इंडिपेंडेंट करेंगे, उनके अंदर ये मेरी अब आप बात याद रखें, उनके अंदर वो लोग जो इनके साथ मिले हुए हैं, फौज के साथ अंदर से मिले हुए हैं, कॉम्प्रोमाइज़ हो चुके हैं और जिनको फौज समझती है, आसिम समझता है कि इनको हम बाद में काबू कर लेंगे अगर ये आज़ाद उम्मीदवार इलेक्ट हो भी गए, उनको आप इजाज़त मिलेगी अपने कागज़ात नामज़दगी दायर करने की। बाकी जिनको असल जो मेरे दोस्त मेजर ज़फ़रुल्लाह चट्टा जैसे और ऐसे जो लोग हैं, जो कि दिलो-जान से अभी तक पार्टी के साथ हैं, असल पीटीआई के साथ हैं, इमरान खान के साथ हैं, उनको हिस्सा नहीं लिए दिएगा। शायद उनमें से 1 आध 2 3 को ऐसी जान दिखाने के लिए कि नहीं जी देखें ये वैसे तो हैं खिलाफ, इनको भी दे दिया। बेशतर वो लोग होंगे, ये याद रखें, वो लोगों को इजाज़त दी जाएगी जो पीटीआई के इंडिपेंडेंट आज़ाद उम्मीदवार के तहत इलेक्शन में अपने कागज़ात नामज़दगी जमा कराएँगे। बेशतर वो लोग होंगे जो फ़ौज के साथ मिले हुए हैं, अंदर से बातचीत हुई हुई है, नूरह कुश्ती है, ढोंग है, जिस तरह के ये कन्वेंशंस का ढोंग रचा था केपी में। क्या नतीजा निकला? उससे कोई फ़र्क पड़ा इमरान को? बलूचिस्तान में कहा जी वो कन्वेंशन हो गया, क्या नतीजा निकला? कोई हुआ? देखते हैं ना पंजाब के अंदर कितने कन्वेंशन होते हैं, कितने लोग, कोई नतीजा निकला कहीं? एक दिन का भी आप कर सकते हैं, डी चौक के बाहर इस्लामाबाद में कन्वेंशन कर सकते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट के सामने कर सकते हैं, बलोच औरतों और बच्चों के साथ देखा क्या हुआ, कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ये इस ढोंग में, इस फ्रॉड के अंदर आप प्लीज़ अपने आप को जो है ना कन्फ्यूज़ ना करवाएँ। आसिम मुनीर का कोई इरादा नहीं है कि पीटीआई के असल हकीकी जो कैंडिडेट हैं वो पार्टी में हिस्सा लें या पीटीआई के अंडर लें या आज़ाद उम्मीदवार के अंडर लें। और इमरान खान को शायद अगर इजाज़त दे भी दी कि जी इलेक्शन लड़ने, शायद कैद में रह के वो इलेक्ट भी हो जाए। ये मैं आपको बता दूं, अगर आसिम हैज़ हिज वे,
اگر وہ اس کی مرضی چلی تو آپ عمران خان کی شکل بھی نہیں دیکھیں گے، نہ اسمبلی میں دیکھیں گے اگر وہ اسمبلی آ گئی، اگر الیکشن ہوئے اور بروئے کار وہ اسمبلی آ گئی، عمران کی شکل آپ صرف دو طریقے سے دیکھ سکیں گے۔ اگر عمران خان خود کمپرومائز کر جائے، جو کہ میرا خیال ہے کبھی بھی نہیں کرے گا، یا عوام کی طاقت جو ہے وہ ان لوگوں کو اٹھا کے باہر پھینکے۔ ان دو طریقوں کے بغیر کوئی تیسرا طریقہ مجھے تو نہیں نظر آتا، کہ شاید اندر سے فوج کے اندر کو محب وطن فوجی ہوں جو اپنا آئینی اور قانونی جو انہوں نے حلف اٹھایا ہے اس کی پاسداری کرتے ہوئے وہ اس ملک کو بچائیں۔ اس کے علاوہ مجھے تو ریلی طریقہ سمجھ نہیں آتا کہ یہ ملک سے اس دیو، اس جن، اس سانپ جس کو ہم عاصم منیر کہتے ہیں، جس کے پاس اس فوج کی طاقت ہے، اس سے ہم اس کو بچا سکتے ہیں۔ الیکشن ہو بھی گیا تو بڑی بڑی آپ تقریریں بھی سنیں گے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، عمران کے حق میں فلانا، سارا نورا کشتی ہے۔ ایک وہ حاجی سیف اللہ ہوا کرتے تھے مجلس شورا میں، یا میرا خیال اس کے بعد بھی جو ایک اسمبلی ہوئی تھی جس کے اندر فخر امام سپیکر تھے ضیاء الحق کے زمانے، بڑی بڑی تقریریں کرتا تھا، سب کچھ کرتا تھا، ہوا شوا کچھ نہیں۔ ضیاء کا جب تک جہاز نہیں پھٹا، ضیاء کو کوئی نہیں اٹھا سکتا۔ یہ جی میں ساری باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ لوگ پلیز یاد رکھیں کہ اس سے عمران خان کو آزاد کرنا، عمران خان کو قید سے نکالنا، عمران خان کو بری ہونا، عمران خان کے کیسز جو کہ من گھڑت ہیں سب ان کا ختم ہونا، اس سے کوئی ان چیزوں سے فرق نہیں پڑے گا۔ صرف عوام کی طاقت، یا عمران کمپرومائز کر جائے، یا کوئی محب وطن فوجی اور جو ہمارے ادارے ہیں باقی پولیس میں یا سول سروسز میں یا عدلیہ میں، وہ فیصلہ کریں کہ یار یہ عاصم منیر جو ہے یہ ملک کو تباہ کر دے گا، برباد کر دے گا، جلا دے گا، دو ٹکڑوں میں کر دے گا، تین ٹکڑوں میں کر دے گا، ہمیں اس سے جان چھڑانی ہے، تو تب جا کے ایک فیئر اینڈ فری الیکشن ہوگا اور پاکستان آگے بڑھے گا۔ اس سے علاوہ اور اب میں آخری اس سے علاوہ میں نہیں دیکھتا کہ کسی طریقے سے عاصم اور اس کے فوج کی طاقت سے پاکستان بچ سکتا ہے۔ آخر کا جو میرا حصہ نا جی وہ یہ ہے کہ یہ عاصم اور اس کی فوج کہتا ہوں بیکاز یہ فوج ملک کی نہیں نظر آتی، اس لیے کہ یہ ایک ایسے آدمی کے احکامات مانتی ہے جس کے احکامات کی وجہ سے پاکستان میں تباہی ہوئی۔ تو عاصم اور اس کی فوج اور ریاست پاکستان اور عوام، یہ چاروں چیزوں کو اگر دیکھیں تو ہمیں کیا نظر آتا ہے؟ میرا جو بنیادی پریمس ہے وہ یہ ہے کہ جی جو میں بار بار 2 سال سے اور اس سے پہلے پتہ نہیں 25-30 سال سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا جو بہت بڑا مسئلہ ہے وہ اس کے آرمی چیف کی بے لگام طاقت ہے، یہ اب آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ اور وہ طاقت جو اس کے دفتر کی طاقت ہے اس کو سپورٹ کرتی ہے افواج پاکستان اور نیوی اور ایئر فورس، بیکاز وہ بھی اس کے تھلے لگ جاتے ہیں۔ ان کی بندوقیں، ان کے جہاز، ان کے ٹینک، ان کی آرٹلری، ان کی انٹیلیجنس، ان کی انفارمیشن، اور اس کو وہ استعمال کر کے اس ملک کو تباہ و برباد کرتا ہے۔ یہ میرا بیسک پریمس ہے، اور اسی پریمس کی بیسس پر آدمی آگے کچھ آرگیومنٹ بڑھا سکتا ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ اس آرمی چیف کی جو یہ سنگولر پاور ہوتی ہے کسی بھی فوج میں، امریکن فوج بھی لے لیں، یو کے کی فوج لے لیں، افواج پاکستان لے لیں، ہندوستان کی فوج لے لیں، یہ ایک اچھی فوج کی نمائندگی ہوتی ہے کہ یونٹی آف کمانڈ ہوتا ہے کہ ایک آدمی کے پاس حکم دینے کے آرڈر وہ نیچے ہوتا ہے، نیچے تک آرڈر جاتے ہیں۔ امریکہ کے یہ پاور جو ہے آرمی چیف کے پاس نہیں ہوتی، نہ چیئرمین جوائنٹ چیف کے پاس ہوتی ہے، یہ پاور ہوتی ہے ان کے صدر کے پاس۔ اب آپ سوچیں کہ اگر امریکہ میں یہ پاور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف ایکسرسائز کرے سویلین حکومت کے خلاف، اور امریکہ کی جو فوج ہے وہ مارشل لا لگا دے امریکہ میں، تو آپ ایگزیکٹلی وہی امریکہ میں دیکھیں گے جو آپ پاکستان میں دیکھ رہے ہیں یا باقی یہ برما شرما کے اندر۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ فوج کا سسٹم ایسا ہے کہ اوپر سے جو اس کو حکم ملتا ہے اس کا افسر جوان اس حکم کی تعمیل کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جی مجھے آرڈر ملا ہے، میں نے تعمیل کرنی ہے، میں نے اس کو سوال نہیں اٹھانا۔ اس کو قانونی اور غیر قانونی آرڈر کے اندر تفریق کرنے کی صلاحیت ہے نہیں، نہ اس کو سکھایا گیا ہو، اس کے ریجیمنٹل سینٹر میں نہیں سکھایا گیا، اس کے ٹریننگ پروگرام میں نہیں سکھایا گیا، اس کو پی ایم اے میں نہیں سکھایا گیا، سٹاف کالج میں، این ڈی او میں کہیں بھی اس کو نہیں سکھایا گیا کہ غیر قانونی احکامات کیا ہوتے ہیں اور قانونی احکامات کیا ہوتے ہیں۔ تو جب یہ یونٹی آف کمانڈ اور ڈسپلن کو استعمال کرتے ہیں
फौजी एनवायरनमेंट में तो बड़ी ज़बरदस्त, बड़ी अच्छी जंग होती है। ऑर्डर दिया अटैक कर दो। अय्यूब की तरह नहीं कि ऑर्डर दिया, नहीं जी मेरे आदमी थके हुए हैं तो उसको निकाल के कहा कि तुम बुज़दिल हो, उसको ऑर्डर से निकाल दिया। इतना बड़ा बैटलफ़ील्ड पे अय्यूब खान को निकाल दिया गया अपनी कमांड से पीट रीस ने। अच्छा, ये खैर वो बात की बात है, आगे चलते हैं। फिर ये लोग क्या करते हैं? इन्होंने जब अब यही ताकत जब इस्तेमाल करते हैं सियासत में, तो आप सोचें कि सियासत के अंदर फौज की सोच है दोस्त या दुश्मन। तो जो फौज के साथ नहीं है या फौज के आर्मी चीफ के साथ नहीं है, तो वो आपका दुश्मन। इस वक्त पीटीआई आपका दुश्मन, इमरान खान आपका दुश्मन। अब आप दुश्मन उसको कह दिया, तो फिर आप उसके खिलाफ जो भी आपको अहकामात मिलते हैं करने के लिए आप करते हैं। आप मिलिट्री डिसिप्लिन में, आप यूनिटी ऑफ कमांड में, आपको गैर कानूनी और कानूनी ऑर्डर की तफरीक में फ़र्क नहीं पता चलता। आपको पता नहीं है कि जो आर्मी चीफ है ये तो मुल्क से तबाही कर रहा है, ये तो ज़ातियात पे है। तो आप वो करते हैं और उससे मुल्क तबाह होता है। और ये फिर सिविलियन अपरेटस को अपने साथ लेके चलते हैं। फिर ये जुडिशरी को, अदलिया को, पुलिस को, सिविल सर्विस में, इलेक्शन कमीशन में जितने इदारे हैं, नादरा, मादरा, पेम्बरा, डेमरा, ओगरा, मोगरा, सब में फिर ये ऐसे लोग करते हैं जो इनकी बात सुनेंगे और इनके जो अहकामात है वो फाइल करेंगे। ये फिर इस किस्म के बहुत ही करप्ट या कॉम्प्रोमाइज़ जो है लोग हैं, जो सिर्फ़ इनसे उनको है मोहब्बत है या उनको इनसे मोहब्बत है, उनको ये अपॉइंट करते हैं। और इसका सबसे बड़ा नुकसान बाकी इदारों को तो हुआ, सबसे बड़ा नुकसान फ़ौज को हुआ, बिकॉज़ फ़ौज में फिर आर्मी चीफ़ जो है, वो अपने लॉयलिस्ट्स को प्रमोट करता है, मेरिट पे नहीं करता। फिर वो करप्ट आदमियों को प्रमोट करता है, कॉम्प्रोमाइज़्ड आदमियों को प्रमोट करता है, काणों को प्रमोट करता है कि मैं इनसे काम चला सकूं। और वो काम चलाता है और इतने उनका मुंह जो है ये हीरो जवाहरात और प्लॉट से भर देता है कि वो जनाब जो है, एक मेरा क्लास फेलो टाइप होता था लॉरेंस कॉलेज का, भी 2 दिन पहले कहता जी मैंने इतनी सब मैंने 66 मुझे शील्डें मिली हैं देखे। और मैं कहा शर्म करो ए बेगैरता, इतने अच्छे बाप की औलाद तू था, ये अगर तू भी इस तरह का, शर्म आनी चाहिए। तुम चुप करके बैठ जाओ, बस कुछ मत बोलो। अगर तुम वहां फौज के खिलाफ, आसिम की बर्बरियत के खिलाफ, फौज की बर्बरियत के खिलाफ, बाजवा का गद्दारी के खिलाफ, आसिम की गद्दारी के खिलाफ बात नहीं कर सकते, तो बकवास मत क्या करो फेसबुक पे आके बताने के लिए कि मैं कितना अच्छा जर्नैल था और ये था और वो था। बिल्कुल बकवास है। सारे फ्रॉडी हैं। इनकी कोई अखलाकियात नहीं रही। इनके माँ बाप ने जो उनको सिखाई है ये बेच दिए हैं इन्होंने। आखिर में इनके पास अगर कोई हरबा नहीं रहता लोगों को काबू करने के लिए, तो फिर ये लोगों को किडनैप करते हैं, उनको गैर कानूनी तौर पर इनको कैद करते हैं, फिर इनको डराते हैं, फिर इनको धमकाते हैं, इनको नंगा करते हैं, बराना करते हैं, उल्टा लटकाते हैं, इनको तहखानों में अंधेरे में 72-72 घंटे इनको रखते हैं, इनकी चीखें निकलवाते हैं, इनको इनकी औलाद की चीखें सुनवाते हैं, जिस तरह उस्मान डार को उसके बेटे दयान की सुनाई गई। इनको उनकी माँ, बहन, बेटियों के मुतल्लिक थ्रेट किया जाता है। फौजी जर्नलों को थ्रेट किया गया कि तुम्हारी माँ को, तुम्हारी बीवी को, तुम्हारी बेटी को आज शाम उठा लिया गया जाएगा अगर तुमने ये काम नहीं करता। फिर ये हरबे इस्तेमाल करते हैं और आखिरकार ये लोगों को कत्ल कर देते हैं, जैसे कि इन्होंने अरशद शरीफ को किया। अब इस माहौल में आप देखें को बहुत दलेर लोग होंगे जो इनके मुखालफत करते हैं। मुझे लोग कहते हैं मेहदी साहब आप पाकिस्तान आके ये बातें क्यों नहीं करते? मैं आपको गारंटी देता हूँ कि ये मुझे जहाज से लेके मार देंगे। कम से कम मैं ये बात तो कर सकता हूँ। कम से कम मेरे में इतना एक एहसास है कि मैं दूसरे मुल्क में बैठ के ये बात कर सकता हूँ, आप तक ये पहुँचा सकता हूँ। ये कोई ज़हर तो नहीं मैं उगल रहा। मैं तो पाकिस्तान के लिए बात करता हूँ कि जब तक ये पाकिस्तान के अंदर ये देव और ये गद्दार आर्मी चीफ को सजा नहीं दी जाएगी, पाकिस्तान नहीं बचा। ये आखिर में ये पीटीआई को हाईजैक कर लेंगे, जो कि मैं बड़े अरसे से कह रहा हूँ और मैं आपको कहता जा रहा हूँ। अगर आपने नहीं सुनना, ना सुनेगी, पीटीआई को हाईजैक कर लेंगे। इलेक्शन हो भी गए, ये इनके 50, 60, 70 अगर इंडिपेंडेंट उन्होंने इलेक्ट करवा भी लिए, कईयों को मार पीट का सीधा कर लेंगे, बेशतर इनके साथ मिल जाएंगे, कहेंगे ये पार्टी तो कोई है ही नहीं। वो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाए, ये बनाए, वो बनाए, उनमें से कईयों को खरीद के हुकूमत में कर लेंगे, नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बना लेंगे इलेक्शन के बाद। देखिए, हमें भूलना नहीं चाहिए कि अफ़वाज पाकिस्तान के आर्मी चीफ्स ने पाकिस्तान की आर्मी की ताकत को इस्तेमाल करके उन्होंने इस मुल्क पर कब्ज़ा किया। बाजवा ने इस मुल्क को अमेरिका को बेचा
बाजवा ने उन लोगों को लाके वापस बिठाया जिन्होंने मुल्क को पिछले 30, 40, 50 साल से लूटा। आसिम मुनीर ने इतनी बर्बादी और दहशत फैलाई है इस मुल्क में कि कोई आदमी अकल वाला औरत बच्चा इस मुल्क में रहना नहीं चाहता। ये किस किस्म का मुल्क है जिसमें कोई बंदा नहीं रहना चाहता, और जो इनके साथ हैं वो सिर्फ इस चक्कर में है, या तो दबा के पैसा कमा रहे हैं, या वो है कि इनके साथ नहीं होंगे तो हमारी भी माँ बहन एक हो जाएगी, तो वो इनके साथ लगे हुए। ये चल सकता है क्या? हम भूल गए कि 65 साल से इस वक्त तक अफवाज पाकिस्तान ने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, और पीपल्स पार्टी ने और मुस्लिम लीग ने 65 साल में से 61.5 साल इन्होंने हुकूमत की, 3.5 साल इमरान खान ने की। क्या हम भूल जाते हैं कि हमारी सियासी जो आज़ादी है, हमारी फंडामेंटल राइट्स की जो आज़ादी है, ये सारे हमारे जितने डेमोक्रेसी के हमारे जितने इदारे हैं, जितने हमारे रियासत पाकिस्तान के इदारे हैं, बशमूल फौज, बशमूल पुलिस, जुडिशरी, पार्लियामेंट, सिविल सर्विसेज, इलेक्शन कमीशन और जितने इदारे हैं, सारे तबाह बर्बाद हो गए इनकी वजह से। ये 3 लोग, अफवाज पाकिस्तान और उसका मिलिट्री डिक्टेटर, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग, इनकी वजह से पाकिस्तान तबाह। हम भूल जाते हैं कि 30,000 लोग इन्होंने कैद में रखे हुए। हम भूल जाते हैं कि इन्हीं की पावर से, इन्हीं की हुक्म से, ये आसिम मुनीर क्या कहता है, सॉर्ट देम आउट, और ठीक उनको सबक सिखा दो, और ये बाकी जो हजारों लोग इनके नीचे हैं वो बाद के बादशाह को के लिए काम करते हैं। हम भूल सकते हैं कि हमारी माँओं, बहनों, बेटियों के साथ जो ज़्यादतियाँ हुई हैं कैद में और कैद के बाहर उनके घरों में, उनके साथ जो उनको भराना किया जा रहा है, उनके साथ जो ज़्यादतियाँ की जा रही हैं, उनको जो थ्रेट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, ये हम भूल सकते हैं कि ये किसके हुक्म पे हो? ये आसिम मुनीर के हुक्म पे हो, ये बाजवा के हुक्म पे हो। वो हुक्म इसलिए दे सकते हैं कि उनके पास पाकिस्तान फ़ौज की ताकत है। ये आप प्लीज़ समझे कनेक्शन। आर्मी आर्मी का पार्मी चीफ जो है, आसिम मुनीर हो गया, बाजवा हो गया, मुशर्रफ हो गया, जिया हो गया, याया हो गया, अयूब खान हो गया, कियानी हो गया, जो मर्जी हो गया, ये इस फौज की ताकत को इस्तेमाल करते हैं अपने जाती मफादात के लिए और फौज के जो पर्क्स और प्रिविलेजेस है उनको बचाने के लिए। यही लोग हैं जिन्होंने सिकंदर सुल्तान ख्वाजा राजा और ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, इनसे ये फैसला दिलवाया। यही लोग हैं जिन्होंने काजी फाइज ईसा और ये मंदो खेल और सरदार तारिक और अथर मिनल्ला और मंसूर अली शाह और अमीन उद्दीन और रिजवी, यही लोग हैं। इनकी वजह से ये आमिर फारूक है, हुमायूं दिलावर है, अबुल असना जुल्करनैन है, और इस जैसे पता नहीं और कितने हैं, जज बशीर और फलाने टमीर। ये आसिम मुनीर की वजह से हैं कि ये जो फैसले दे रहे हैं, जो ये हरकतें कर रहे हैं, जो इन्होंने अपने आप को बेच दिया है, अपने ज़मीरों को बेच दिया, अपनी अखलाकियात को बेच दिया, अपने इक़्तिदार को बेच दिया, अपने ओहदे को बेच दिया। इन्होंने अपने आप को बेच दिया है एक आदमी के कहने पे, आसिम मुनीर। उसके खौफ से, उसके डर से, उस अपनी करप्शन से, अपने कॉम्प्रोमाइज से, अपनी खुद गिरी हुई अखलाकियात से, जिनकी आपकी वीडियोस बनी है, ये सारी उसकी वजह से। ये फौज और ये आसिम आर्मी चीफ ने दोनों ने अपने, मुझे बहुत अफसोस से कहना है, दोनों ने अपने जो हलफ उठाया था उसकी खिलाफ वर्जी की है। हलफ इनका बिल्कुल सिंपल था। हलफ क्या है कि हम मुल्क का दिफा करेंगे, हम कानून का की बालादस्ती रखेंगे, हम आइन का दिफा करेंगे और हम सिर्फ कानूनी अहकामात मांगेंगे। तो ये कैसे है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर जितनी ये आईएसआई है, ये एमआई है, ये पुलिस है, ये आईजी के सारे पुलिस हैं, ये एफआईए है, ये जो इनका काउंटर टेररिज्म का डिपार्टमेंट है, ये स्पेशल ब्रांच के लोग जो दिन दहाड़े, रात दिन, सुबह शाम लोगों को मार पीट के बुरा हाल करते हैं, ये कैसे करते हैं? ये मुझे बताए ना, ये हम भूल जाते हैं। ये सिर्फ एक, ये क्या आप समझते हैं कि आसिम मुनीर अगर ये ऑर्डर ना दे रहा होता, इस किस्म की बर्बरियत फैली होती है पाकिस्तान में, इस किस्म की तबाही और बर्बादी हुई होती, इसकी मैशत का इस तरह बेड़ा गर्क होता? कभी आप सोच सकते थे कि आसिफ जरदारी, पीपल्स पार्टी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ वापस आ जाएंगे हुकूमत में, पीडीएम की हुकूमत लेके आएगा बाजवा? कभी आप सोच सकते थे
کہ اتنے بغیرت ہوں گے یہ آپ کے فوج کے آرمی چیف، اتنی بغیرت ہوگی اس فوج کی ضمیر کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا آرمی چیف جو ہے اس ملک کو بیچ رہا ہے، اس نے غداری کی ہے اس ملک کے ساتھ، ڈاکو لٹیروں کو لا کے بٹھائے، دیکھتے ہوئے چپ ہے، اس لیے کہ ان کے منہ میں پلاٹ ہے، اور جی ڈسپلن ہے ہمارا، اور جی یونٹی آف کمانڈ، اور تمہارا حلف ہے، تم نے حلف لیا ہے کہ ہم قانون کی پاسداری کریں گے، ہم آئین کی پاسداری کریں گے، ہم غیر قانونی آرڈر نہیں مانیں، کچھ نہیں۔ دیکھیں جی، جب تک ہم اپنی فوج کے افسر اور جوانوں کو اصل حقیقی تاریخ نہیں پڑھائیں گے کہ مارشل لاء لگانے والے جو ہیں وہ اس ملک کے غدار تھے، انہوں نے آئین توڑا، جب تک ہم نہیں بتائیں گے کہ افواج پاکستان کا سیاست میں عمل دخل پاکستان کے ساتھ غداری ہے، جو بھی کرتا ہے وہ بھی غدار ہے، جب تک ہم ان کو نہیں بتائیں گے کہ جتنے ہمارے 1958 سے لے کر آج تک جتنے فوجی ڈکٹیٹر ہیں وہ یوسرپرز تھے، وہ غاصب تھے، وہ انہوں نے قانون توڑا، آئین توڑا، اور میں تو کہتا ہوں کہ ان لوگوں کا جس طرح انگریزوں نے اولیور کرومویل کا کیس مرنے کے بعد اس کے ڈھانچے کو بٹھایا نا کرسی پر، ہم ان سارے جو مر چکے ہیں ڈکٹیٹر ان کو بھی کٹہرے میں لا کے ان کی تمام بیسک ان کی جو شہری حقوق ہے وہ واپس لیں، ان کو پاکستان کی سٹیزن شپ ان سے لے لیں، ان کو جتنے عہدے میڈل پلاٹ ملے ہیں ان کے سب خاندانوں سے واپس لیں، اور کہ یہ غدار ہیں، یہ غاصب ہیں، کہ کل کو کسی کو پتا چلے کہ میرے مرنے کے بعد بھی میری اتنی بےزتی ہوگی، اور جو زندہ ہیں ہم نے ان کو ٹرائی کرنا ہے، ہم نے ایک دن آئے گا انشاءاللہ ہم ان کو ٹرائی کرنا ہے، ہم ان کو آرٹیکل 6 کے تحت ٹرائل کریں، ہم ان کو اوپن ٹرائل کریں، فری اینڈ فیئر ٹرائل ہو، دنیا دیکھے ٹرائل، ان کے خلاف اتنا ایویڈنس ہے کہ ان کا باپ بھی ان کو نہیں بچا سکے گا، خیبر سے کراچی تک وعدہ ماف گواہ ہوں گے کہ مجھے عاصم منیر نے یہ حکم دیا، مجھے ندیم انجم نے یہ حکم دیا، ندیم انجم کہے گا مجھے عاصم نے دیا، فیصل نصیر کہے گا مجھے ندیم انجم نے دیا، عاصم نے دیا، ایک دوسرے کی طرف انگلی اپنی اپنی جانیں بچائیں گے، لیکن ہم نے 3-4 کتوں کو لٹکانا ہے، جب تک یہ 3-4 کتے نہیں لٹکیں گے میں بتاتا ہوں ہمارے فوج کے افسر جوان، ہماری جو یوتھ ہے، ہمارے جو نوجوان ہیں، جب تک ان کو پتہ نہیں چلے گا کہ پاکستان کی جو ریاست ہے وہ پاکستان فوج نہیں ہے، وہ ایک چھوٹا سا ادارہ ہے، طاقتور ضرور ہے لیکن ایک ادارہ ہے، ریاست ہوتی ہے عوام، ریاست ہوتی ہے عوام کی منشا، ریاست ہوتی ہے قانون کے تحت، آئین کے تحت فری اینڈ فیئر الیکشن ہونا، ریاست ہوتی ہے کہ محب وطن حکومت آئے، محب وطن پارلیمان آئے، محب وطن عدلیہ آئے، یہ ہوتی ہے ریاست، فوج ریاست نہیں ہے، جو بھی کوشش کرتا ہے فوج کو، آرمی چیف کو ریاست کے ساتھ جوڑ کے ایک بنانے کا، بہت بڑا دشمن ہے اس فوج کا، چاہے وہ پی ٹی آئی میں رہ کے یہ نعرے لگواتا ہے پاکستان فوج زندہ باد کنونشن میں، بھائی کس فوج کو تم زندہ باد کہہ رہے ہو؟ جس فوج کی طاقت سے باجوہ نے ملک کو بیچا، جس فوج کی طاقت سے عاصم منیر نے اس ملک پر قبضہ کیا ہوا ہے، جس ملک کی طاقت سے آپ کا جو ایک لیگلی الیکٹڈ پرائم منسٹر اس وقت قید میں ہے، جس فوج کی طاقت سے عاصم منیر اس پوری عدلیہ کو اس نے پکڑا ہوا ہے، سول سروس کو پکڑا ہوا ہے، پولیس کو جکڑا، اس فوج کی طاقت کو آپ کہتے ہیں افواج پاکستان زندہ باد؟ شرم آنی چاہیے آپ لوگوں کو، شرم آنی چاہیے۔ دیکھیں جی، جب تک عوام نہیں اٹھے گی اور آپ اپنی حقیقی آزادی کی جنگ اپنے ہاتھوں سے پکڑ کر اس ناسور نظام کو اٹھا کر نہیں پھینکیں گے، پاکستان نہیں بچ سکتا، نہیں بچ سکتا، نہیں بچ سکتا۔ پاکستان میں ترقی تبھی ہوگی جب عوام کی آواز بالادست ہوگی۔ اب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کو حفظ و امان میں رکھے، حقیقی آزادی کی جنگ لڑنے والوں کو حفظ و امان میں رکھے، جو بیچارے شہید ہو گئے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، جو مصیبت میں قید میں بشمول عمران خان، ان سب کو ان کی مصیبتیں آسان کرے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، الہی آمین۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔